नाज़रीन, एक्टिविटी के साथ आपका मेज़बान सुल्तान हैदर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफ अल मखलूक़ात बनाने के साथ साथ मुसीबतों और तकलीफ़ों का मुकाबला करने का हौसला भी दिया है। सुल्तान, आप भी सुल्तान हैदर, मैं जानता हूँ कि आपकी एक्टिविटी और आपका चैनल भी माशाल्लाह बड़ी अच्छी एक्टिविटीज़ हैं। मुझे खुशी हुई है कि आप यहाँ पे आए हो। आपके अंदर कुछ हिडन सलाहियतें हैं, आप उनको जो है वो सामने लेकर आएँ। आप वहाँ पहुँचेंगे जहाँ पर आपकी सोच भी नहीं हो। तो इसमें एक ही चीज़ आ जाती है कि लोग ज़्यादा एजुकेटेड नहीं हैं। नहीं, टैलेंट को हम सामने लेके आए। आप जैसे जो लोग हैं, सुल्तान हैदर जिस तरह आपका नाम है और आपका चैनल है, तो हम उनको जनरेट किया। हमने पैनी इकट्ठा किया, एक सिक्का इकट्ठा करके हम यहाँ तक पहुँचे। हम तो इंशाल्लाह सपोर्ट करेंगे और आपसे भी गुजारिश है कि आप भी सपोर्ट करें। एक्टिविटी के साथ आपका मेज़बान सुल्तान हैदर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफ अल मखलूक़ात बनाने के साथ साथ मुसीबतों और तकलीफ़ों का मुकाबला करने का हौसला भी दिया है। जो लोग हिम्मत और क़ुव्वत इरादी से इस पर काबू पा लेते हैं, वो लोग एक न एक दिन अपनी मंजिल को अबूर कर ही लेते हैं। सोचता और ख्वाब तो हर कोई देखता है, लेकिन जो लोग अपनी सोच, अपने ख्वाब को हकीकत कर दिखाते हैं, ऐसे लोग स्पेशल होते हैं। जी नाज़रीन, आज हम आपको जिस शख्सियत से मिलवाने आए हैं वो सच में ही स्पेशल हैं। वो ना सिर्फ खिदमत खलक का जज्बा रखते हैं, बल्कि वो अपनी खिदमत भी सर अंजाम दे रहे हैं। जी, हमारे साथ मौजूद है PSWT के प्रेसिडेंट वहीद यासर साहब, हमारे साथ रहिएगा, आपको उनसे मिलवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम सलाम। कैसे हैं सर? अल्हम्दुलिल्लाह। सर, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमारे लिए टाइम निकाला है। सुल्तान, आप भी सुल्तान हैदर, मैं जानता हूँ कि आपकी एक्टिविटी और आपका चैनल भी माशाल्लाह बड़ी अच्छी एक्टिविटीज़ हैं। मुझे खुशी हुई है कि आप यहाँ पे आए हो। जी, थैंक यू सर, आपको बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए स्पेशल टाइम निकाला। जी, इंशाअल्लाह हाज़िर। जी सर, ये जो आप खिदमत खलक कर रहे हैं, इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे हमें? यार, खिदमत खलक का ये है कि जब इंसान खुद किसी ऐसे मुश्किल रास्ते से गुजरा हो ना, तो उसको एहसास होता है कि यार वो दूसरों के लिए कुछ ऐसा करे जो उसने एक्सपीरियंस किया हो, ताकि दूसरों को वो उस मुश्किल रास्ते से गुजरना ना पड़े। बात तो सही है। बल्कि वो आपके एक्सपीरियंस से कुछ लर्न करके कुछ आसान रास्ता अपना लें। सर, ये ज़्यादातर तो लेग पुलिंग बहुत ज़्यादा है कि कोई अगर बंदा कोई सेटल हो जाता है, कामयाब हो जाता है, तो वो ये है कि वो चाहता है कि मेरे लेवल पे कोई आ ना सके। लेकिन आपके माइंड में कभी कोई ऐसी कोई बात नहीं आई? नहीं यार, ऐसा बिल्कुल होना भी नहीं चाहिए। अगर है तो फिर भी होना नहीं चाहिए। असल में जो है ना, वो इसमें एक ही चीज़ आ जाती है कि लोग ज़्यादा एजुकेटेड नहीं हैं। नहीं और जिसके पास एजुकेशन नहीं होगी उसकी थिंकिंग ऐसी हो सकती है। लेकिन जो बंदा पढ़ लिख जाता है और जिसकी सोच डेवलप हो जाती है, मेरा नहीं ख्याल कि वो ऐसा सोचता है, और ऐसा बिल्कुल भी ऐसा होना भी नहीं चाहिए। जी, माशाल्लाह, सबको अगर ऐसी सोच अगर कोई रखेगा तो हमारा मतलब इंशाल्लाह तरक्की भी करेगा। और जो ये बेरोज़गारी है या फिर कोई किसी को सपोर्ट नहीं करता, तो वो इंशाल्लाह वो मसला हल हो सकता है। तो सर, हमें ये बताएं कि आप ये कब से ये फ्रीज़र सर अंजाम दे रहे हैं? सुल्तान, ये 2007 से ना मैंने इस प्लेटफॉर्म का आगाज़ किया था, क्योंकि मैंने बहुत सी चीज़ों को देखा, स्टडी किया कि जो स्पेशल लोग हैं उनको बहुत से जो चैलेंजेस हैं उनका सामना करना पड़ता है। लेकिन मेरी पर्सनल ऑब्जर्वेशन ये थी कि यार उसका एक ही हल है, देयर इज़ वन सोल्यूशन, कि आपके अंदर एबिलिटी हो। ठीक है, आप तालीम हासिल करें, आप मुख्तलिफ चीज़ों को समझें और उनका सोल्यूशन निकाल सकें। अगर आप अपने अंदर एबिलिटी पैदा नहीं करेंगे और आप कहेंगे कि दूसरे ही आपके लिए कुछ चीज़ें जो है वो बनी बनाई चीज़ें और हेल्पिंग हैंड बने रहें, तो फिर वो चीज़ें हल नहीं होती। जी। अच्छा सर, हमें ये बताइएगा कि आप अब तक कितने लोगों की हेल्प कर चुके हैं? यार, हेल्प करने वाली ज़ात तो अल्लाह ताला की है, लेकिन हमने एक ये सिलसिला शुरू किया है, तो इसमें मेरे ख्याल में दुनियावी तौर पे अगर किसी की हेल्प सबसे बड़ी हेल्प है ना, तो वो यही कि उसको एजुकेशन दी जाए। तो 2007 से आप अंदाज़ा कर लें कि अगर 50 स्टूडेंट्स भी न्यू कमर्स हों आपके पास, तो उसको मल्टीप्लाई कर लें कि 2007 से हमने शुरू किया था, 2026 में बैठे हुए हैं।
الحمدللہ ایک ہیوج جو ہے نمبرز ہیں کہ جو بچے ہمارے پاس یہاں پہ ہو گزرے ہیں اور ابھی تک سلسلہ جاری ہو ساری ہے انشاءاللہ. ماشاء اللہ سر بہت اچھی بات ہے. اچھا سر ہمیں یہ بتائیے گا کہ آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ پیغام میرا اول آخر وہی ہے کہ چاہے آپ کے زندگی میں کتنی ہی کٹھن مراحل کیوں نہ ہو لیکن اپنے آپ کو آپ جو ہے نا ڈیولپ کریں, تیار کریں اور بھروسہ رکھیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کے پیچھے موجود ہے اور آپ کے اندر کچھ ہڈن صلاحیتیں ہیں, آپ ان کو جو ہے وہ سامنے لے کر آئیں, آپ وہاں پہنچیں گے جہاں پر آپ کی سوچ بھی نہیں ہوگی. اچھا سر ہمیں بتائیے گا PSWT کا یہ فل فارم کیا تھا؟ یار یہ ہے پاک اسپیشل ویلفیئر ٹرسٹ. اسپیشل اس میں جو ہے وہ پریزنٹ کرتا ہے کہ یہاں پہ جو زیادہ تر اسپیشل لوگ ہیں ان کے اوپر زیادہ ہمارا فوکس ہے. ماشاء اللہ بہت اچھی بات ہے. اچھا سر ہمیں یہ بتائیے گا آپ اب تک کس حد تک کامیاب ہو چکے ہیں؟ یار کامیابی اور ناکامی کو میں کوئی خاص اہمیت نہیں دیتا, میں سمجھ رہا ہوں کہ اپنے حصے کی کنٹریبیوشن کرنی چاہیے اور میں اس لحاظ سے کامیابی سمجھتا ہوں میں نے سمیٹی ہے کہ بہت سے بچے آئے ہیں اور انہوں نے اپنا ٹینور پورا کیا ہے اور جس گریڈ تک میں یہاں پہ تعلیم دے رہا ہوں انہوں نے اس گریڈ کو عبور کر کے اس کے بعد انہوں نے پریکٹیکل لائف کو شروع کیا اور وہ کافی سیٹسفائڈ لائف گزار رہے ہیں. یہی میری کامیابی ہے ماشاء اللہ. اچھا سر آپ بتائیں مزید آپ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ مزید یار ہر گزرتے دن کے ساتھ یہی ہے کہ آج کل جو کچھ ایسے ٹیلنٹڈ لوگ بھی ہیں جو چاہتے ہیں کہ وہ اپنے ٹیلنٹ کے بیس پہ آگے آئیں یا اس طرح سے وہ ایک سوشل نیٹ ورک پہ سامنے آئیں, تو میری خواہش ہے کہ میں ایسے لوگوں کو متعارف کرواؤں. اگر ان کو تھوڑی بہت مالی معاونت کی ضرورت ہے, جس طرح ہماری CM صاحبہ کا بڑا کلیئر قسم کا انہوں نے انیشیٹو لیا ہوا ہے کہ بڑی اسسٹنٹ ڈیوائسز, یہ اتنا ریپڈ کام کبھی بھی نہیں ہوا جتنا مریم نواز صاحبہ نے کیا ہے. تو ان کو موبلٹی کے حساب سے اگر گورنمنٹ سے کوئی فیسیلیٹیٹ کرنا ممکن ہو تو ہم گورنمنٹ کے لحاظ سے ان کو جو ہے وہ گورنمنٹ کے سامنے ان کا کیس رکھیں اور ان کے ٹیلنٹ کو ہم سامنے لے کے آئیں. آپ جیسے جو لوگ ہیں, سلطان حیدر جس طرح آپ کا نام ہے اور آپ کا چینل ہے, تو ہم ان کے چینل کو سامنے رکھیں تاکہ ان کی جگہ جہاں بنتی ہے, جہاں پہ ان کو کوئی جاب مل سکتی ہے. جی سر انشاءاللہ جس حد تک ہم سے ہوگا ہم آپ کو پوری سپورٹ کریں گے. اور سر ایک بات ہمیں یہ بتائیے گا کہ آپ کو کسی نے سپورٹ کیا یا صرف آپ اپنے دم پہ کر رہے ہیں؟ دیکھیں وداؤٹ سپورٹ تو کوئی بھی آگے نہیں آتا. مسئلہ یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ کے جو پیرنٹس ہوتے ہیں وہ بہت بڑی بلیسنگز ہوتے ہیں, پھر آپ کے جو ٹیچرز ہیں ان کا جو رول ہے وہ فراموش نہیں کیا جا سکتا. یہ دو ہستیاں ایسی ہوتی ہیں کہ ان کی جو کاوشیں ہیں اگر آپ صحیح معنوں میں ان کی خدمات حاصل کریں, ان کی رسپیکٹ حاصل کریں, تو انشاءاللہ وہ چیزیں آپ کو حاصل ہوتی ہیں کہ پوری لائف میں آپ کسی جگہ پہنچنے کے قابل ہو جاتے ہیں. سر ہم یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ مالی طور پہ آپ کو کسی نے ہیلپ کی ہے کہ نہیں ابھی تک؟ نہیں یار مالی طور پہ اس طرح سے نہیں ہے, بس یہ ہماری ہیلپ یہی ہے کہ جس ادارے سے ہم نے تعلیم حاصل کی انہوں نے ہمیں تعلیمی لحاظ سے بہت اچھے طریقے سے گائیڈ کیا اور وہ تعلیم ہی ہمارے لیے سمجھ لیں کہ تمام جو مسائل کا واحد حل تھی اور اسی کے بل بوتے پہ ہم نے سیلف جنریٹ کیا. ہم نے پینی اکٹھا کیا, ایک سکہ اکٹھا کر کے ہم یہاں تک پہنچے اور میرا خیال ہے کہ ابھی آگے بڑی چیزیں ہیں جو ہونے والی ہیں, لیکن الحمدللہ اسی یہ تعلیم ہی ہے. کوئی آپ کہتے ہیں نا مالی مدد فلاں کچھ بھی نہیں ہوتا. آپ کسی کو جتنا مرضی عطا کر دیں اس کے پاس صلاحیت ہی نہ ہو تو وہ اس کو نہ سنبھال سکتا نہ یوٹیلائز کر سکتا. تو جس ادارے نے ہمیں ایجوکیٹ کیا نا ایز اے اسپیشل پرسن, وہ میں سمجھتا ہوں کہ اس ادارے کا بہت بڑا احسان ہے. اور جو ہمارے ٹیچرز ہیں جس سنسیریٹی کے ساتھ انہوں نے ہمیں ٹیچ کیا, بس یہی ہمارا جو کل سرمایہ ہے اور اس سرمایہ نے ہمیں بچایا ہو. سر آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمارے لیے اسپیشل ٹائم نکالا. انشاءاللہ تعالیٰ جی ہم تو انشاءاللہ سپورٹ کریں گے اور آپ سے بھی گزارش ہے کہ آپ بھی سپورٹ کریں. پھر ملیں گے نیکسٹ ایکٹیویٹی میں. اوکے جی, اللہ حافظ.